السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على رسول الأمي المدني المكي القرشي الهاشمي الذي أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين شفيع المسلمين مولانا بالقاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله وقتلتهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم أجمعين. أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في القرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عزیزان محترم، قومی بہنوں اور پیارے بچوں، صراط المستقیم کے سلسلے میں جو آپ سے گفتگو کرتا چلا آ رہا تھا، اس کی آج نویں کڑی. ماشاءاللہ. جیسا کہ کل میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ کل یعنی 10ویں کڑی میں آپ کو اس کا پورا نتیجہ دوں گا کہ صراط المستقیم سے مراد کیا ہے. میں نے کوشش یہی کی ہے کہ اگر آپ سے کسی موقع پر بھی میں نے کوئی جملہ کہا اور یہ کہا کہ میں کل اس کے متعلق عرض کروں گا، تو کوشش یہ کی کہ اس کے متعلق آپ سے گفتگو کروں. ایک بات ضرور ہے، کئی روز قبل میں نے ایک فقرہ آپ کے حوالے کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ انشاءاللہ اس پر گفتگو پھر کریں. میرا خیال ہے کہ آپ کے ذہنوں میں تو ہوگا نہیں، لیکن میں نے وعدہ کیا تھا. ماشاءاللہ. تو میرے ذہن میں تو ہے، اس لیے کہ ایفائے وعدہ اور پھر منبر سے اعلان. بھائی ظاہر ہے غدیری جو اعلان کرتا ہے وہ منبر ہی سے کرتا ہے. تو عزیزان گرامی، میں نے آپ کے خدمت میں یہ گزارش کی تھی کہ میں اس پر بھی کوشش کروں گا روشنی ڈالنے کی، اپنے بچوں کو یہ بتانے کی کوشش کروں گا کہ کعبہ کیا ہے اور طواف کعبہ کیا ہے. دیکھیے، کعبہ اللہ کا گھر ہے، تو گھر بہت سے ہیں، لاکھوں گھر ہیں، کروڑوں گھر ہیں. اگر آپ پوری دنیا کا جائزہ لیں تو ہر انسان کا اپنا ایک گھر. آپ یہ کہتے ہیں یہ میرا گھر ہے، وہ کہتے ہیں میرا گھر، وہ کہتے ہیں میرا گھر. ہر آدمی کا اپنا ایک گھر. تو کیا اللہ کو بھی ایسی ضرورت تھی جس طرح ہمیں اور آپ کو گھر کی ضرورت ہے؟ بھائی جو کائنات کا خالق و مالک ہے، جو آپ کے لیے یہ کہے کہ میں تمہاری رگ گردن سے زیادہ قریب ہوں،
जिसके लिए न मशरिक की बात है, न मगरिब की बात है, न शिमाल की बात है, न जुनूब की बात है। तो अगर हमें अल्लाह को नमाज ही पढ़वाना थी, आप तवज्जो कीजिए, अल्लाह को हमें नमाज ही पढ़वाना थी, उसको अपने सामने झुकवाना था, तो क्या हम ये जानते हैं कि अल्लाह मशरिक में नहीं है, मगरिब में नहीं है, शिमाल में नहीं है, जुनूब में नहीं है, नॉर्थ में नहीं है, ईस्ट में नहीं है, साउथ में नहीं है, वेस्ट में नहीं है, कहां अल्लाह नहीं है? जब हर जगह अल्लाह है तो फिर हमें ये जो हुक्म दिया जाता है कि एक सिमत में रुक करके नमाज अदा करो, यानी अल्लाह को बेटा ये समझा क्या कीजिए, एक दो दिन रहते हैं दस पड़ता ऐलान आया शाकिर नाम जिसका बच्चा वो बाहर चला जाए, शाकिर जो भी है वो बाहर चला जाए जल्दी से। इससे बेहतर साहिबानी मान आपको भाई अल्लाह के सामने झुकने की बात है, तो अल्लाह जब हर जगह है तो हम जिधर चाहें सजदा कर लें, सजदा तो अल्लाह ही का है। फिर ये क्या बात है कि पूरी दुनिया का इंसान जब नमाज के लिए खड़ा होता है तो चाहे वो एशिया का हो या यूरोप का हो या अफ्रीका का हो, कहीं का रहने वाला है, पहला सवाल ये करता है, तवज्जो कर रहा हूं, पहला सवाल ये करता है, बताइए काबे का रुख किधर है? मैंने कहा इससे फर्क क्या पड़ता है काबा किधर ही हो, तुम्हें अल्लाह के सामने झुकना है, तुम अल्लाह के सामने झुक जाओ, वो समझ लेगा कि तुम झुक रहे हो। कहा नहीं, उसने हुक्म दिया है काबे की तरफ मुख करके सजदा करो तो मेरा सजदा होगा, यानी अगर काबे की तरफ रुक करके सजदा नहीं करोगे तो मेरा सजदा नहीं होगा। माबूद ये क्या बात है, काबे की तरफ रुक करके सजदा क्यों करा रहा है? काबे की तरफ सजदा नहीं करा रहा हूं, मौजूद है काबा को याद दिला रहा हूं। काबे की तरफ सजदा नहीं करा रहा हूं, काबे की तरफ सजदा कराने का मतलब यह है कि तुम्हारे जहन में जब काबा आएगा तो काबे के साथ साथ मौजूद है काबा का भी तस्वुर आएगा। तो मैं बता देना चाहता हूं कि किसी और का तस्वुर जो है वो नमाज को बातिल कर देता है, लेकिन अगर अली का तस्वुर आता है तो नमाज सही होती है, बल्कि वो नमाज ही नहीं होगी अगर काबे की तरफ रुक करके नमाज न पढ़ी जाए। मैं पूछना चाहता हूं क्या इससे पहले नमाज का क्या हुआ? सबने कहा नहीं सही है, क्योंकि नबी ने नमाज पढ़ी। तो अज़ीज़ान गिरामी, जब नबी नमाज में थे तो कौन आया था पुष्प पर का? हुसैन। तो हुसैन जब पुष्प पर आए थे नबी को मालूम हुआ था कि नहीं? जब मालूम हुआ था तो इसका मतलब ये हुआ कि गैरुल्लाह का तसव्वुर आने में नमाज बातिल हो जाती है। एक और सवाल भेजी अज़ीज़ान गिरामी, आप गौर तो कीजिए, मैं कहना यह चाह रहा हूं कि अली इब्न अबी तालिब की जात को पहचानिए। तफसील के साथ इंशाअल्लाह कल गुफ्तगू करूंगा। आज की तारीख मेरे पेश नज़र है, मैंने चाहा ये कि चंद जुमले आपकी खिदमत में मौलाए कायनात के मुतालिक अर्ज करके फिर आपके ज़हनों को मुतवज्जह करूं कि वो अली जो इतना